इसी तरह जन्नात हर कोई हाजिर नहीं कर लेता, मौक्कल ऐसे ही हाजिर नहीं हो जाते। जिस तरह इंसानों के पास टाइम नहीं होता, इस तरह उस मखलूक के पास भी टाइम नहीं होता। इसी तरह अमलियात भी होते हैं। जैसे नूरी है, देर से असर करता है लेकिन उसके फायदे हैं, और इस तरह एंटीबायोटिक की तरह काला जादू असर करता है जो तेज तर होता है। आपने किसी को तकलीफ पहुंचानी है, किसी को दिल के आर्जे के लिए दिल की तकलीफ देनी है, किसी की बॉडी में पेन करना है, तो शाने की हड्डी इस्तेमाल होती है बकरे की। अच्छा, तो इस तरह भी होता है कि कोई स्पेसिफिक डेज होते हैं हाँ, कि आपने बिल्कुल इन दिनों में करना है। अब जैसे अगर आप मुझे बताएं कि कोई अभी जैसे ईद का मैंने जिक्र किया, तो ईद के करीब दिनों में या जैसे कुर्बानी होनी है या कुछ उससे भी रिलेटेड कुछ होता है? अच्छा, मैं आपको आम दिनों की बात बताती हूँ कि जो आम डेज होते हैं उसमें मंगल और हफ्ते का दिन ऐसा होता है, ठीक है, कि जिसमें नेगेटिव अमलियात किए जाते हैं। ये 2 डेज हैं, ठीक है। और बाकी जो दिन तो सारे अल्लाह ने बनाए हैं, लेकिन आमिलों के हिसाब में ये 2 डेज होते हैं, मंगल और हफ्ते का दिन। ठीक है। उसमें ये अमलियात करते हैं, इसी में ही दबाने, खिलाने पिलाने जो भी है दिए जाते हैं, और इसी दिन ये बनते हैं, ठीक है। और बाकी जो डेज होते हैं, जैसे मुहर्रम के दिन आते हैं, मुहर्रम के दिन बड़े मुतबरक होते हैं, उसमें लेकिन अच्छा अमल किया जाता है उसमें। अच्छा, वज़ाइफ होते हैं, अच्छे तावीज़ात बनते हैं, जिसमें सेहत तंदुरुस्ती है, ज़िंदगी है, रोज़गार है, आपका कारोबार है, आपको घर की ख्वाहिश है, आपको गाड़ी की ख्वाहिश है, मतलब जो आपकी ज़रूरियात होती हैं उनके मुताबिक तावीज़ात बनाए जाते हैं। वो एक ख़ास टाइम होता है, ठीक है, ये नहीं कि किसी भी वक्त बैठ के बना लिया, वो एक ख़ास टाइम होता है, उस वक्त में वो बनाए जाते हैं। कुछ मिनट्स ही होते हैं, जो आमिल होते हैं उनके इल्म में होते हैं वो मिनट्स, ठीक है। और फिर उन मिनट्स में आप जितना भी काम कर सकते हैं आप करते हैं। जैसे आपने सुना होगा कि हिरन की झिल्ली पर तावीज़ बनाया जाता है, ठीक है, जो रोज़गार के लिए और अच्छे कामों के लिए होता है। तो इस तरह से ये बनाए जाते हैं, और फिर लोग उसको काफ़ी भारी हदिया देकर उसको लेते हैं, और फिर उससे अफादियत उठाते हैं। जैसे बकरा ईद है, जैसे अगर हम अमलियात के लिहाज से सोचें, तो जो 9 तारीख होती है ज़िलहज की, उसमें ख़ास अमल किया जाता है, लेकिन वो अमल बहुत शादो नादिर होता है, ठीक है। क्योंकि इंडिया, अगर आपने सुना हो इलाहाबाद और अहमदाबाद, तो वहाँ पर बहुत सारे आमलों की तादाद पाकिस्तान की बनिस्बत बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और वहाँ पर ये अमल किया जाता है। और मेरी बहुत पहले, अब वो पता नहीं साहब हयात हैं या नहीं, वो इंडिया से तशरीफ़ लाए थे किसी इलाज के लिए, किसी ने उन्होंने पाकिस्तान में इलाज कराया, उनके बेटे को आराम नहीं आया, एक ही उनका साहबजादा था, तो वो इंडिया से उन्होंने उनको बुलाया बज़रिया दुबई, और फिर वो बारास्ता पाकिस्तान पहुँचे, और मैंने अपनी आंखों से उस बच्चे का इलाज होते देखा, उस बच्चे को तड़पते भी देखा, और उस बच्चे को सेहतमंद होते भी देखा। और उन जो बुजुर्ग हैं उन्होंने वो इलाज किया था, और उन्होंने जितना इलाज किया था वो सिर्फ धागों के साथ किया था। धागों के साथ? हाँ, जो हम कपड़े सीने वाली नलकियां होती हैं, उन्होंने वो मंगाई थी, एक नीले रंग की और एक हरे रंग की, और उसी के साथ उन्होंने सारा अमल जो है उन्होंने वो धागे के साथ ही उतारा था। उन्होंने कोई तावीज़, कोई ऐसी चीज़ नहीं दी थी उन्हें। तो ये है कि वहाँ पर जो है इंडिया में जो इल्म है वो इस तरह से किया जाता है। और मैंने आपको बताया कि ज़िलहज की जो 9 तारीख होती है, उस पे एक पढ़ाई होती है, वो की जाती है, और उसके भी चंद मिनट्स होते हैं, उसमें कुछ तावीज़ात लिखे जाते हैं, और फिर वो अगले आने वाले 9 ज़िलहज तक वो कारआमद रहते हैं। अच्छा, पूरे 1 साल तक? जी। तो वो किसी मतलब किसी चीज़ के लिए, मतलब जैसे अच्छा बुरा अमल? अच्छे अमल के लिए, जिसमें आपका रोज़गार है, सबसे मेन चीज़ आपका रोज़गार होता है, ठीक है। आपके घर में खैर व बरकत होती है, आपकी ज़िंदगियों में खैर व बरकत होती है, और कि आप किसी अनजाने हादसे से महफूज रह सकें। अच्छा, जैसे आपने बताया कि ज़िलहज में इस तरह होता है, तो उसके अलावा जैसे अब काला जादू है, तो काला जादू सिर्फ बुराई के लिए किया जाएगा? जी। वो पॉजिटिव नहीं यूज़ होता, वो पॉजिटिव नहीं होता, वो बुराई के लिए किया जाता है, या आपके ऊपर काला जादू हुआ है और तो उसकी काट काले ही जादू से होनी है, काले जादू से होगी, वो तो किसी और जादू से नहीं होती, तो फिर वो काले जादू से ही आपकी काट होगी, यानी आपका उतार होगा।
اچھا، اور آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیسے پتہ چلے گا کہ کوئی عالم اگر کسی کا کام کر رہا ہے تو کیسے پتہ چلے گا کہ اوتھینٹک ہے اور واقعی کام ہو رہا ہے؟ کیا مطلب وہ ہوتے ہیں جس سے ہمیں پتہ چلے کہ ہاں یہ بابا یا جو بھی عالم ہے وہ کام کر رہا ہے اور اس کا کام ہو رہا ہے؟ اچھا، سب سے پہلی بات، جیسے آپ بے چین رہتے ہیں، آپ کی باڈی میں درد ہے، آپ سے کھانا نہیں کھایا جاتا، آپ چل پھر نہیں سکتے، آپ کا کسی چیز میں دل نہیں لگ رہا، آپ نماز پڑھنا چاہتے ہیں نہیں پڑھ پا رہے، آپ قرآن پڑھنا چاہتے ہیں یا سننا چاہتے ہیں اور نہیں سن پا رہے، جب اگر آپ کے اوپر عمل کیا ہوا ہے اور وہ اتر رہا ہے تو سب سے پہلے آپ کے دل میں ٹھہراؤ آ جائے گا، آپ کے دل میں سکون آ جائے گا. ٹھیک ہے، اس کی سب سے جو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کے دل میں سکون اور ٹھہراؤ آ جائے گا، اور پھر اس کی آپ کے بعد آپ کی طبیعت میں بحالی آتی جائے گی. اگر آپ کو بھوک نہیں لگتی آپ کو بھوک لگنے لگے گی، اگر آپ لوگوں سے بیزار ہیں تو آپ کا لوگوں میں بیٹھنے کو دل کرے گا، اگر آپ کوئی کام کرنا چاہتے تھے اور اس وجہ سے نہیں کر پا رہے تھے تو اس کام کی طرف آپ متوجہ ہونے لگیں گے. لیکن مین چیز کہ آپ کا دل سکون میں آ جائے گا. صحیح. اور یہ کیسے پتہ چلتا ہے کہ جو کسی بھی ہم عالم کے پاس جائیں ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ اوتھینٹک ہے؟ کیونکہ آج کل آپ کو پتہ ہے کہ ایسا زمانہ ہے کہ ہم پوسٹ بھی فیس بک وغیرہ پہ دیکھتے ہیں کہ آپ یہ عمل کروا لیں، بنگالی بابا ہوتے ہیں اور پتہ نہیں کس کس طرح کے بابا جو کیونکہ پیسے کمانے کے لیے انہوں نے یہ ایک سیٹ اپ بنایا ہوا پورا. تو کسی بھی اوتھینٹک، فار ایگزامپل کسی نے کام کروانا ہے تو وہ کیسے جانے گا کہ اوتھینٹک بندہ ہے کہ نہیں؟ اچھا دیکھیں، جب آپ ڈفرینٹ لوگوں کے پاس جاتے ہیں، جب ایک جگہ ایسی ہوتی ہے، میں نے آپ کو بتایا شعبدے بازی، ٹھیک ہے، ہوتی ہے، تو اسی طرح بعض بابے ہوتے ہیں جن کے پاس بے انتہا رش ہوتا ہے. ٹھیک ہے، میں نے آپ کو پہلے بتایا کیونکہ وہ آپ سے جب گفتگو کرتے ہیں تو آپ کی نفسیات کو جان لیتے ہیں. ٹھیک ہے، جب وہ آپ کی نفسیات کو جانتے ہیں، آپ پہلی بار جاتے ہیں، آپ پوچھتے ہیں آپ بھائی آپ کام کرانے آئے ہیں، آپ کا کام ہوا ہے، یا بہن آپ آئی تھی کب سے آ رہی ہیں، تو وہ بتاتے ہیں کیونکہ وہ آپ کی نفسیات جان چکا ہوتا ہے اور وہ آپ کو اسی طرح ٹریٹ کر رہا ہوتا ہے. تو آپ کہتی ہیں ہاں میں آئی تھی تو میں بہت پریشان تھی، میرا دل گھبراتا تھا، میں گھر سے بھاگتی تھی اور میں یوں کرتی تھی اور میں وہ کرتی تھی، لیکن اب ایسا نہیں ہو رہا، کیونکہ وہ آپ کو جان چکا ہوتا ہے اور وہ آپ کو اسی طرح ٹریٹ کر رہا ہوتا ہے. اور آپ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں جبکہ وہ آپ کی اپنی نفسیات ہی ہوتی ہے، آپ اپنے آپ کو خود ہی ٹھیک کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ آپ جن کے پاس آئے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ ان کی وجہ سے ٹھیک ہو رہے ہیں، ورنہ آپ 70% خود ٹھیک ہو رہے ہوتے ہیں اپنی ہی باتوں سے. اچھا، باقی رہ جاتی ہے کہ جو عامل بابا ہوتے ہیں جو واقعی کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو جب آپ ان کے پاس جا کر بیٹھے نا اور آپ کے دل میں وہی بات ہے کہ اگر آپ کے دل میں سکون آ جائے اور اطمینان آ جائے اور آپ کو لگے کہ آپ بالکل صحیح جگہ پر آ گئے ہیں تو آپ صحیح جگہ پر پہنچے ہیں. مین چیز آپ کے دل کا اطمینان اور سکون ہے. ٹھیک ہے. اچھا، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے بہت ساری چیزوں پہ روشنی ڈالی، اور کیونکہ آج کل کے جنریشن کو یا بہت سارے لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا ان چیزوں کا، وہ کہیں بھی اٹھ کے کسی کے پاس بھی چلے جاتے ہیں، پھر ان کا ٹائم ویسٹ ہوتا ہے، پھر بہت ساری چیزیں ہو جاتی ہیں، کچھ لوگ غلط کام بھی کر دیتے ہیں. تو تھینک یو سو مچ، آپ نے اپنا ٹائم دیا. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے دوبارہ مدعو کیا. اگر آپ لوگ بھی اس طرح کی اور چیزیں جاننا چاہتے ہیں اور کہ کس طرح عملیات یا بلیک میجک کس طرح ہوتا ہے یا اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں اور مختلف جو لوگوں کے ساتھ واقعات پیش ہوئے ہوتے ہیں وہ ہم آپ لوگوں کو سناتے ہیں اور خود گیسٹ آ کے بتاتے ہیں. اگر اسی طرح کی سٹوریز اور چیزیں آپ جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ رہیے اور ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں. اللہ حافظ.